बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ और मैं हूं मोहम्मद अहमद राना और मैं हूं सना उस्मान। इस बुलेटिन में हमारा साथ देंगे हमजा तारड़वी। बुलेटिन का आगाज करते हैं। अहम खबर आपको दें, अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का वजीर आजम इमरान खान को खत। शहबाज शरीफ ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तकर्री के लिए 3 नाम वजीर आजम को भिजवा दिए। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का वजीर आजम इमरान खान को खत। शहबाज शरीफ ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तकर्री के लिए 3 नाम वजीर आजम को भिजवा दिए हैं। अहम खबर जिससे आपको आगाह कर रहे हैं, अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने वजीर आजम इमरान खान को खत लिखा है। इसी पर बात करेंगे। फ़याज़ महमूद हमारे साथ मौजूद है। फ़याज़ बताएगा, शहबाज शरीफ ने इलेक्शन कमिश्नर के लिए वजीर आजम को कौन कौन से नाम तजवीज़ किए हैं? जी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर और कायद हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ ने वज़ीर आज़म इमरान खान को खत लिखा है, जिसमें उन्होंने चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तकर्री के लिए 3 नाम तजवीज़ कर दिए हैं। शहबाज शरीफ ने नासिर महमूद खोसा, जलील अब्बास जिलानी और इखलाक अहमद तारड़ के नाम वज़ीर आज़म को खत के जरिए भिजवाए हैं और उनसे कहा है कि ये तीनों मुमताज़ शख्सियात हैं तो इस मनसिब के लिए इंतहाई मुनासिब और अहल हैं। जबकि ये भी कहा गया है कि बगैर किसी मजीद ताख़ीर के चीफ इलेक्शन कमिश्नर का तकर्रुर करने के लिए ये तीनों नाम ज़ेरे गौर लाए जाए। जबकि ये भी क्या कहा गया है कि इसमें मजीद ताक़ीद ना की जाए। उसके अलावा कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ ने स्पीकर कौमी असम्बली और चेयरमैन सेनेट को भी खतूत लिख दिए हैं, जिसमें उन्होंने सिंध और बलूचिस्तान से इलेक्शन कमीशन के अरकान की तकर्रुरी के लिए 3 नाम भी तजवीज़ कर दिए हैं। शहबाज शरीफ की तरफ से सिंध के लिए नस्सार दुरानी, जस्टिस रिटायर्ड अब्दुल रसूल मेमन और औरंगजेब हक के नाम तहरीर किए हैं। जबकि बलूचिस्तान से शाह महमूद जतोई एडवोकेट, साबिक एडवोकेट जनरल मोहम्मद रऊफ अता और राहिला दुरानी के नाम तजवीज़ किए और ये कहा गया है कि जल्द से जल्द इनकी तकर्री को यकीनी बनाया जाए। शहबाज शरीफ ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तकर्री के लिए 3 नाम वज़ीर आज़म को भिजवा दिए। शहबाज शरीफ ने नासिर महमूद खोसा, जलील अब्बास जिलानी और इखलाक अहमद तारड़ के नाम भिजवाए हैं। फ़याज़ महमूद, इस मुतल्लिक़ आपने अपडेट किया, आपका बहुत शुक्रिया। लंदन ब्रिज पर जाली खुदकुश जैकेट पहने चाकू बरदार दहशतगर्द के हमले में 2 अफराद हलाक और मुतअद्दिद जख्मी हो गए हैं। पुलिस ने फायरिंग करके हमलावर को हलाक कर दिया है। हमलावर की शनाख्त 28 साला उस्मान खान के नाम से हुई है, जिसके दहशतगर्द ग्रुप से रवाबित थे और वो दहशतगर्दी के जुर्म में सजा भी काट चुका था। तफसीलात इस रिपोर्ट में। लंदन में ब्लैक फ्राइडे पर दहशतगर्दी की एक और वारदात। बरतानवी मीडिया के मुताबिक चाकू बरदार शख्स ने लंदन ब्रिज पर मौजूद लोगों पर हमला कर दिया। इस दौरान कुछ लोगों ने बहादुरी का मुजाहिरा करते हुए हमलावर को पकड़ लिया, जिसके बाद पुलिस ने उसे गोली मारकर हलाक कर दिया। मेट्रोपॉलिटन पुलिस के असिस्टेंट कमिश्नर नेल बासु ने वाक़े को दहशतगर्दी करार दे दिया। उन्होंने बताया कि हमलावर ने जाली खुदकुश जैकेट पहन रखी थी। वाक़े के बाद पुलिस ने लंदन ब्रिज और अतराफ की सड़कें बंद करते हुए पेट्रोलिंग बढ़ा दी। हमलावर की शनाख्त 28 साला उस्मान खान के नाम से हुई है और स्टीफर्ड शायर में रिहाइश पजीर था। सिक्योरिटी हुकाम का कहना था हमलावर दहशतगर्द ग्रुपों से रवाबित में था, जबकि पुलिस को भी इसके माजी का इल्म था। हमला और दहशतगर्दी के जुर्म में 6 साल सजा भी काट चुका था और गुज़िश्ता साल ही रिहा हुआ था, जिसके बाद उसकी मुसलसल मॉनिटरिंग की जा रही थी। वाक़े के बाद सियासी जमातों ने अपनी इंतखाबी मुहिम 1 रोज के लिए मुअत्तल कर दी। वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने बरवक्त कार्रवाई पर पुलिस और बहादुर शहरियों का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने इस अज़्म का इजहार किया कि हमले में मुलविस अनासिर को जल्द कानून के कटहरे में लाया जाएगा। अपोजिशन लीडर जेरेमी कॉर्बिन ने कहा कि लंदन ब्रिज पर हमला हम सब पर हमला है। हमें खामोश करने की कोशिश करने वाले कभी अपने मकसद में कामयाब नहीं होंगे। मेयर लंदन सादिक खान ने भी इस वाक़े की पुरजोर मजम्मत की। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ भी इलाज के लिए इस इलाके में आए थे और अस्पताल से चेकअप कराए बगैर ही वापस घर चले गए। लंदन ब्रिज इससे पहले भी दहशतगर्दी का निशाना बन चुका है। जून 2017 में 3 दहशतगर्दों ने पैदल चलने वालों पर अपनी वैगन चढ़ा दी थी और उसके बाद इलाके में मौजूद लोगों पर हमला कर दिया था। इस वाक़े में 8 अफराद हलाक हुए थे। एल्फ्रेड साउथ से लेबर पार्टी के उम्मीदवार सैम टेरी ने कहा है कि लेबर पार्टी बरतानिया में कानून तकाज़ों के मुताबिक मुकम्मल मजहबी आज़ादी के ख्वाहां हैं। तमाम मज़ाहिब के लोगों को अपनी इबादत के लिए मुकम्मल आज़ादी देना पार्टी के मंशूर में शामिल है। तफसीलात सलीम साबरी की रिपोर्ट में। लेबर पार्टी के उम्मीदवार सैम टेरी ने कहा है कि गुज़श्ता 25 साल से एल्फ्रेड साउथ में उनकी पार्टी सबसे मजबूत जमात मानी जाती है और एशियाई कम्युनिटी के इस इलाके में सबसे ज्यादा वोट उन्हीं की जमात को जाते हैं। उन्होंने कहा लेबर पार्टी इमिग्रेशन के मुतालिक बहुत क्लियर है। वो चाहती है कि जिन लोगों ने शादियां की हैं उनको अपनी फैमिलीज को बुलाने में आसानी हो। Young friends of mine, young Muslim friends of mine, you know, people that I used to train at a local gym with. I remember walking home with them one evening and the police stopping them, and essentially it was a Friday, you know, so they'd been to Friday prayers, they had their religious clothing, they wore long beards because they were religious young men, and then been almost persecuted under the so-called war on terror.
And that made me so angry that I felt I had to do something about it, because it's creating a climate of fear and a climate of division. उन्होंने कहा बरतानिया एक मल्टी कल्चरल मुल्क है जिसमें तमाम मज़ाहिब और रंग व नस्ल के लोग आबाद हैं। लेबर पार्टी का मंशूर है कि इस मुल्क में मुकम्मल मजहबी आज़ादी हो, तमाम मज़ाहिब के लोग अपनी मजहबी रिवायात के मुताबिक इबादत करें, मुसलमानों को अपनी इबादत में किसी किस्म की रुकावट या दुश्वारी ना हो, जबकि अल्फ्रेड साउथ की सड़कों पर ख़वातीन निकाब पहनकर भी अपने आप को महफूज तसव्वुर करें। We will just stop Brexit completely, immediately. The problem for that is that the country is very split. You need a process, a democratic process, if you're going to decide to change course on the issue of Brexit. I think genuinely, if you are to have the Liberal Democrat position, it would lead to people rioting on the streets. 2-3 miles away from here in Dagenham, a very solidly Labour area, 70% of people voted to leave the European Union. Obviously here in Ilford it's almost the opposite, maybe 65% voted to stay. But that's why Labour are saying very, very clearly we are going to get the best deal possible from the European Union. ब्रेक्जिट के हवाले से उन्होंने कहा अवामी ख्वाहिशात को मद्देनजर रखते हुए ऐसा फैसला किया जाएगा जो कि बरतानिया के बेहतर मुस्तकबिल की जमानत होगा। सलीम साबरी, 92 न्यूज़, लंदन। पाकिस्तान हाई कमीशन में सालाना मिलाद कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया गया, जिसमें पाकिस्तानी कम्युनिटी की बड़ी तादाद शरीक हुई। मौलाना अब्दुल अजीज़ चिश्ती और हाई कमिश्नर नफीस ज़करिया भी शरीक हुए। ब्यूरो चीफ यूके गुलाम हुसैन अवान की रिपोर्ट देखिए। पाकिस्तान हाई कमीशन लंदन में सालाना जश्न आमद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिलाद कॉन्फ्रेंस निहायत अकीदत व एहतराम से मनाई गई। कॉन्फ्रेंस में खसूसी तौर पर पाकिस्तान और बरतानिया भर से आए हुए उलमाए कराम, सनाख़ा हज़रात और आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शरीक हुए। तकरीब में शरीक पाकिस्तान और फ़लस्तीन से आए हुए नातख़ां हज़रात ने अपने खूबसूरत अंदाज में गुलहाए अकीदत पेश किए। मौलाना अब्दुल अजीज़ चिश्ती ने अपने बयान में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस और मंज़िलत पर रोशनी डाली। उन्होंने कहा मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफ़िल का इनेकाद वक्त की ज़रूरत है। पाकिस्तान के हाई कमिश्नर नफीस ज़करिया ने अपने ख़ताब में कहा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने से ही ज़िंदगी का असल मकसद पूरा होता है। ये एक मैं रवायत जहाँ पे भी हूँ हमेशा कायम की है और पाकिस्तान में तो इसको मनाया जाता है बहुत ऐसे तरीके से। मैं चाहता हूँ कि मुल्क से बाहर भी जो है हमारे पाकिस्तानी सब मिल के इसको भरपूर तरीके से मुनक़िद करें। बहुत सारे यहाँ पर जो हमारी बहुत बड़ी कम्युनिटी सब ने किया है। मेरा इरादा है इंशाअल्लाह कि अगली दफ़ा जो है हम इससे बड़े पैमाने पर करें, बहुत ज़्यादा रोशनियों का जो है इंतज़ाम करें। कॉन्फ्रेंस में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में दरूद व सलाम के नजराने पेश किए गए, जबकि शुरका ने रूहानी महफिल के इनेकाद को खूब सराहा। बहुत खूबसूरत लगी सिफारत खाना में, और सफ़ीर पाकिस्तान मोहम्मद नफीस ज़करिया साहब ने इसका आगाज़ करके मुसलमानों के दिल जीत लिए हैं। और फिर ख़ास तौर पर जो स्पीकर्स, दानिश्वर, उलमा कराम और हमदो सना खान हज़रात ने जिस खूबसूरती के साथ जो है कलाम पढ़ा है और आपकी हम्द और तौसीफ़ की है, तो इस तरह की खूबसूरत मजलिस मुझे कहीं नहीं लगी। आज की इस खूबसूरत कॉन्फ्रेंस में नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत और सूरत पर, हजूर के औसाफ व कमालात पर, नबी करीम अलैहिस्सलाम के आल व सहाब के बारे में, आपकी प्रैक्टिकल लाइफ जिसके बारे में कुरान कहता है तुम्हारे लिए रसूलुल्लाह का उसवा हसना एक बेहतरीन नमूना अमल है। ये दर्स दिया गया है कि आइए हम सब मिलकर नबी करीम अलैहिस्सलाम की सीरत और सूरत को अपना लें। We have to celebrate and we have to show to all the world what kindness the Prophet sallallahu alaihi wasallam has, which as Allah subhanahu wa ta'ala said, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. He is the Prophet of all, is not just a Muslim, Prophet of Jews, Hindus, all has to know what a great Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is. बाबरकत महफिल के अंदर ये मेरी सादत है कि अल्लाह ने मुझे मौका दिया कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ कर सकूं, उस नबी की जिसको कुरान में फरमाया गया कि आपने तमाम जानों के लिए रहमत बना के भेजा है। अल्लाह ताला हमें उनके उसवा हसना पर चलने की और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। जैसा कि ये हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान के बारे में जितना भी कहा जाए कम है, लेकिन ये है कि यहाँ की कौम को इसकी तरफ जो है वो अम्बेसी जो है वो शामिल होके ये बहुत बड़ा काम है। आज मैंने हमदे बारी ताला पेश किया ईद मिलादुल नबी के मौके पर पाकिस्तान एम्बेसी में, और आपकी सब दोस्तों की मोहब्बत से आपने बड़ा अच्छे तरीके से सुना मिलाद को। आखिर में पाकिस्तान की सालमियत और कश्मीर और फ़लस्तीन के मुसलमानों की मुश्किलात के खात्मे के लिए खसूसी दुआएं मांगी गईं। गुलाम हुसैन अवान, 92 न्यूज़, लंदन।
امریکی ریاست ورجینیا کے شہر فیئرفیکس میں نبی آخر الزمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ پر روشنی ڈالنے کے لیے خواتین کی محفل میلاد کا اہتمام کیا گیا، جس میں واشنگٹن اور میری لینڈ سے بھی خواتین بڑی تعداد میں شریک ہوئیں۔ خرم شہزاد کی رپورٹ۔ نئی نسل کو اسلامی تعلیمات سے روشناس کرانے کے لیے ریاست ورجینیا میں خواتین کی سالانہ محفل میلاد کا انعقاد کیا گیا، جس میں پاکستانی نژاد امریکی خواتین کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس بابرکت محفل میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں معروف نعت خوان زہرا نورانی اور دیگر نے گلہائے عقیدت پیش کیے۔ پاکستانی اسکالر تہمینہ نواب نے اسلامی تعلیمات پر تفصیل سے روشنی ڈالی۔ انہوں نے کہا، نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت ہمارے لیے مشعل راہ ہے۔ امریکہ میں محافل میلاد کا مقصد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کے ذریعے نوجوان نسل کی تربیت کرنا ہے۔ آخر میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام کا تحفہ بھیجا گیا، جبکہ کشمیریوں اور امت مسلمہ کے حق میں دعا بھی کی گئی۔ خرم شہزاد، 92 نیوز، واشنگٹن۔ فرینکفرٹ میں کرسمس مارکیٹ کا آغاز ہو چکا ہے۔ 25 نومبر سے شروع ہونے والی یہ مارکیٹ 22 دسمبر تک کھلی رہے گی۔ کرسمس کے موقع پر لگنے والی اس مارکیٹ میں شام ڈھلتے ہی رش شروع ہو جاتا ہے۔ مزید احوال اصغر مرزا کی رپورٹ میں۔ فرینکفرٹ میں ہر سال کرسمس مارکیٹ شہر کے وسط سے لے کر ڈوم رومر تک سینکڑوں دکانوں پر مشتمل ہوتی ہے، جہاں روشنیوں کی چمک کے ساتھ ساتھ لذیذ اور خوشبودار پکوانوں کی مہک دور دراز سے لوگوں کو یہاں آنے پر مجبور کر دیتی ہے۔ اس مارکیٹ میں پہنچنے والوں کی تعداد اور جسامت کی وجہ سے فرینکفرٹ میں کرسمس مارکیٹ جرمنی میں کرسمس کی سب سے اہم مارکیٹ تصور کی جاتی ہے۔ وسیع و عریض اسٹینڈ سجاوٹ کے لحاظ سے یہ مارکیٹ اپنی مثال آپ ہے۔ یہاں ہر سال کرسمس کا ایک بہت بڑا درخت بھی لگایا جاتا ہے، جو اس مارکیٹ کو خوبصورت مارکیٹوں میں سے ایک بنا دیتا ہے۔ یہ مارکیٹ جرمنی کی دوسری قدیم کرسمس مارکیٹ بھی ہے۔ اس مارکیٹ کا تذکرہ 1393 کی دستاویزات میں بھی موجود ہے۔ اصغر مرزا، 92 نیوز، فرینکفرٹ، جرمنی۔ سابق تحصیل ناظم سوات خورشید علی خان کا جدہ میں پی ٹی آئی کارکنان سے خطاب۔ اپنے خطاب میں ان کا کہنا تھا کہ تحریک انصاف عدالتوں کا احترام کرتی ہے۔ عدالت نے آرمی چیف سے متعلق جو بھی فیصلہ کیا ہے وہ اس کو کھلے دل سے تسلیم کرتے ہیں۔ مزید تفصیلات عدیل ریاض کی رپورٹ میں۔ پاکستان تحریک انصاف سوات ونگ سعودی عرب کے صدر اکمل خان کی جانب سے سابق تحصیل ناظم سوات خورشید علی خان کے اعزاز میں عشائیہ کا اہتمام کیا گیا، جس میں بڑی تعداد میں سوات دیر باجوڑ سے تعلق رکھنے والے جدہ میں مقیم پارٹی کارکنان نے شرکت کی۔ پی ٹی آئی دیر ونگ سعودی عرب کے صدر اصغر خان شنواری نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے اکمل خان اور اصغر شنواری نے خورشید خان کو عمرہ کی مبارکباد دی اور سعودی عرب میں مقیم سوات دیر اور باجوڑ کے لوگوں کے مسائل سے آگاہ کیا۔ سابق ناظم خورشید خان کا کہنا تھا کہ پاکستان میں تبدیلی کا عنصر جو نظر آ رہا ہے، اس کا سارا کریڈٹ اوورسیز پاکستانیوں کو جاتا ہے۔ انہوں نے کہا، اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل جلد وزیر اعلیٰ کے پی کے محمود خان سے مل کر حل کروائیں گے۔ تقریب سے پی ٹی آئی جدہ کے سابق عہدیداران زاہد محمود ایوان، اشفاق واجد اور دیگر نے بھی خطاب کیا۔ تقریب کے آخر میں اکمل خان نے تقریب میں شرکت کرنے والے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کیا اور خورشید خان کو پارٹی کی جانب سے شیلڈ پیش کی گئی۔ سعودی عرب میں پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے پارٹی کے 52ویں یوم تاسیس کی تقریب منعقد کی گئی، جس میں پارٹی عہدیداروں اور ورکرز کے علاوہ دیگر سیاسی جماعتوں کے افراد نے بھی شرکت کی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں عمیر علی کی رپورٹ میں۔ سعودی دارالحکومت ریاض میں پاکستان پیپلز پارٹی ریاض ریجن کی جانب سے یوم تاسیس کی تقریب منعقد کی گئی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مقررین کا کہنا تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی واحد ایسی سیاسی جماعت ہے جس نے عوام کو سیاسی شعور دیا اور عام آدمی کے مسائل کو اجاگر کیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی مڈل ایسٹ کے جنرل سیکرٹری محمد خالد رانا اور ریاض ریجن کے صدر احسن عباسی نے کہا کہ پاکستان کا مستقبل جمہوریت کے مضبوط ہونے میں ہے۔ تمام سیاسی طاقتوں کو مل کر ملک میں جمہوری نظام کو بہتر
بہتر اور مضبوط بنانے کی ضرورت ہے۔ تقریب سے محمد اصغر قریشی، قاضی اسحاق میمن، شریف بھٹو سمیت دیگر نے بھی خطاب کیا، جبکہ سندھ کے صوبائی وزیر بلدیات سید ناصر حسین شاہ نے بھی ٹیلی فونک خطاب کیا اور جیالوں کی کارکردگی کو سراہا۔ پیپلز پارٹی کا کل میں نہیں ہوں، یہ نہیں ہے، پیپلز پارٹی کا کل اس ملک کی عوام ہے، اس ملک کا عام آدمی ہے۔ آخر میں یوم تاسیس کا کیک بھی کاٹا گیا، جس پر ورکرز نے خوب نعرے بازی کی۔ ملائیشیا کے دارالحکومت کوالالمپور میں پاکستان ملائیشیا ویمن بزنس فورم کی لانچنگ کی شاندار تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب کی مہمان خصوصی ملائیشیا میں پاکستانی ہائی کمشنر آمنہ بلوچ تھیں۔ تقریب میں پاکستانی کمیونٹی سمیت دیگر سرکردہ شخصیات کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ دلکش تقریب کا مزید احوال جانتے ہیں جاوید الرحمان کی اس رپورٹ۔ ملیشین دارالحکومت کوالالمپور میں پاکستان ملیشین وومن بزنس فورم کی باقاعدہ لانچنگ کی تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب کی صدارت کے فرائض ملیشین وزیر اعظم کے قریبی ساتھی معروف سیاسی شخصیت تانسری عبدالعزیز یاسین نے سر انجام دیے۔ تقریب میں PMWBF ملیشیا کے صدر ڈاکٹر حسنہ اسماعیل، معروف کاروباری شخصیات، تعلیم، صنعت اور سیاحت کے شعبوں سے وابستہ اہم شخصیات سمیت ملیشیا میں پاکستان کے ڈپٹی ہائی کمشنر میاں عاطف شریف اور ویزا کونسلر محمد افضال طاہر نے شرکت کی۔ تقریب کا آغاز تلاوت قرآن پاک اور دونوں ممالک کے قومی ترانوں سے ہوا۔ تقریب کے صدر تانسری عبدالعزیز یاسین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان عمران خان کی قیادت میں بہت جلد ترقی کی منازل طے کرے گا۔ مہمان خصوصی پاکستان ہائی کمشنر آمنہ بلوچ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ وقت آ گیا ہے کہ وہ پاکستان اور ملیشیا کی موجودہ قیادت کے زیر سایہ ایسے عملی اقدامات کیے جائیں جس سے دونوں ممالک کے مابین تجارت، ثقافت، سیاحت، تعلیم، ٹیکنالوجی اور دیگر شعبہ جات میں موجود مواقع سے بھرپور استفادہ کیا جا سکے۔ تقریب میں معروف بین الاقوامی کاروباری اداروں کے مابین MOU پر دستخط کیے گئے۔ 92 نیوز سے خصوصی بات کرتے ہوئے تانسری عبدالعزیز یاسین، ہائی کمشنر آمنہ بلوچ اور پاکستان ملیشیا وومن بزنس فورم کی صدر ڈاکٹر حسنہ اسماعیل اور دیگر شرکاء نے امید ظاہر کی کہ یہ فارم دونوں ممالک کی مصنوعات کو فروغ میں اہم کردار ادا کرے گا۔ Well, I think our women can learn a lot from Pakistan. That's first thing I get that. But we're so advanced in certain areas of economic, and also Pakistan can learn also from us. But both of us can we get together. I can see a lot of chance, a lot of tremendous opportunity for Malaysian women and also Pakistani women to develop our business in SME area, small medium enterprises. I can see a lot of opportunities that we can do together by both countries. ہم نے یہاں پہ ملیشین خواتین کے ساتھ کام کیا اور آج اللہ کا شکر ہے کہ پاکستان ملیشیا ویمن بزنس فورم کا ہم نے سافٹ لانچ کیا ہے۔ اس کی پارٹنر جو ہے وہ پاکستان میں ایک سسٹر آرگنائزیشن ہوگی جس کا نام پاکستان ملیشیا ویمن بزنس فورم ہوگا، اور یہ دونوں ممالک کے بیچ میں یہ فورم جو ہے SME سیکٹر کو پروموٹ کرے گا، اور یہ خواتین جو ہے یہ ایک نیش مارکیٹ کو لے کے آگے بڑھیں گی۔ For SMPWBF, we are looking at a few action steps. That's why we started today, other than the inaugural launch, which is the first, and the launch was successfully done. We had 4 initiatives that is also signed today because they are ready to enter the market. We call that the strategy of go-to-market. They have got a plan, they've got good product, they've got good service that will match with the expectations of the community in Pakistan. تقریب میں پاکستان میں موجود سرمایہ کاری کے مواقعوں پر ڈاکومنٹری فلم بھی دکھائی گئی۔